प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, खुदावन की तारीफ हो। जी नाज़रीन, मैं आपका होस्ट पास्टर नदीम अमरोज़ आपको खुशामदीद कहता हूँ आज के नए प्रोग्राम गॉड ब्लेस साउथ पंजाब में। तो खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावन ने फिर मुमकिन कर दिया कि हम एक नए प्रोग्राम के साथ और नए गेस्ट के साथ आपके साथ हाज़िर हों और बाबरकत बातें और कलाम की बातें लेकर हम हाज़िर हैं। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं इस प्रोग्राम के लिए और ख़ास तौर पर आइज़क टीवी के लिए और ख़ास तौर पर खुदा के खादम पास्टर अनवर फजल के लिए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। और मेरे अजीज़ों, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल परेशानी मुसीबत है तो मेरे अजीज़ों, एक है जो आपको रिहाई दे सकता है, एक है जो आपको छुटकारा दे सकता है और एक ही है जो हमेशा की ज़िंदगी दे सकता है, और वो खुदावंद यीशु मसीह है। उसको अपनी ज़िंदगियों में ले लीजिएगा, वो आपकी ज़िंदगियों को आसान बना देंगे, खुशहाल बना देंगे और सारे जुए बंधन जो हैं वो यीशु नाम से टूटते हैं। मेरे अजीज़ों, आप खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें और वो आपको बरकत पर बरकत देंगे, और कोई ऐसा दुनिया में नहीं है जो आपको बरकत दे सके। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम आज के जो गेस्ट हैं उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनके साथ मिलकर दुआ करते हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। जी नाज़रीन, आज के जो हमारे प्रोग्राम के गेस्ट हैं हम इनको खुशामदीद कहते हैं। आज के जो हमारे गेस्ट हैं पास्टर, इनका नाम पास्टर विक्की ताज है और इसके साथ एल्डर इकबाल मसीह साहब हैं, और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा इनको पूरे पाकिस्तान में इस्तेमाल करता है और ये अक्सर सिंध में भी खुदा की खिदमत करते हैं, कराची रोड़ी में, और इधर खुदावंद की खिदमत करते हैं। और इनका तलक जो है वो मेरे अजीज़ों एक गांव है तहसील पसरूर में, सियालकोट, ज़िला सियालकोट में, वहाँ से इनका तलक है और इनकी मिनिस्ट्री का नाम है रिवाइवल यूनाइटेड चर्च ऑफ पाकिस्तान। तो आइए एल्डर साहब के साथ मिलकर हम दुआ करते हैं। जी एल्डर साहब, आप दुआ कीजिएगा, जितने लोग देख रहे हैं आप उनके लिए दुआ कीजिएगा। आप पूरी दुनिया में अमन सुलह सलामती के लिए दुआ कीजिएगा और ख़ास तौर पर दुआ कीजिएगा कि ये जो कोरोना वबा है ये खुदावंद यीशु मसीह के नाम से जाती रहे, और आइज़क टीवी के लिए भी, और जो ये साउथ पंजाब में आइज़क टीवी का काम है इसके लिए भी आप दुआ कीजिए। हालेलुया। कादर मुतली खुदा आसमानी बाप, हम तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदा यीशु मसीह के नाम में खुदावंद के खुदा आज इस दिन के लिए आपका शुक्रिया अदा करते हैं जो तेरे बड़े फजल की बदौलत हमारी ज़िंदगी के अंदर आया। हम खुदावंद के खुदा तेरे सामने झुकें और तेरे नाम को जलाल दें, और खुदावंद के खुदा अपनी ज़िंदगी के अंदर से कादर मुतली खुदा हमेशा हमेशा तक तुझे जलाल देते रहें और हर तरह की नपाकूतों पर गालब आते रहें, और हमारी ज़िंदगी के अंदर से बुजुर्ग आसमानी खुदा तुझे जलाल मिलता रहे। आपने खुदावंद के खुदा हमें खलक इस ज़मीन पर इसीलिए किया है, हम तेरी कुर्बत के अंदर रहते हुए यीशु मसीह की पहचान में खूब बढ़ें, और अजीम खुदा अपनी ज़िंदगी से, अपने होंठों और अपनी ज़बानों से अजीम खुदावंद के खुदा हमेशा तक बाप तुझे जलाल देते रहें, जब तक खुदा तेरे फजल के साथ इस ज़मीन पर जिंदा हैं। और हमारा ये फ़र्ज़ है खुदा कलीसिया को, ईमानदारों को तेरे नज़दीक लाएं और तेरी कुर्बत के अंदर लेकर आएं, और हर तरह की नपाकूतों पर गालब आते हुए अजीम आसमानी बाप तुझे जलाल देते रहें। हम शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद के खुदा तेरे पास्टर बंदा के लिए, खुदा अनवर फजल साहिब के लिए, जिसकी बदौलत खुदावंद के खुदा उसकी टीम आज हमारे साथ है, और हम खुदावंद के खुदा सारी दुनिया के अंदर खुदावंद के खुदा तेरे बड़े अमन को कायम करते हैं यीशु मसीह के नाम में। और खुदावंद तेरे बड़े फजल की बदौलत ये सब कुछ मुमकिन हो सकता है जब ईमानदार दुआ मांगते हैं, तेरे सामने झुक जाते हैं, मसीह खुदावंद के वसीला से बाप यकसा ईमान में होते हैं, तो खुदा तो फजल करता है, अपने आसमान को खोलता है, उनकी हर तरह की नेक ख्वाहिश को खुदा तो पूरा करता है, उनकी दरख्वास्तों को लेता है। इस बात के लिए कादर मुतलिक खुदा हम यीशु मसीह के कुदूस नाम के वसीला से तेरे
खादम होने के ताल्लुक से तेरे सामने झुक कर दुआ मांगते हैं। सारी दुनिया के अंदर खुदा, जो सारी दुनिया इस वक्त मुश्किल हालात के अंदर, कोरोना वबा के अंदर खुदा मुश्किल खुदा अपनी ज़िंदगी को बसर कर रही है, खुदा तेरे खादम होने के ताल्लुक से मसीह खुदा के वसीला से आसमानी बाप हम दुर्खास्त करते हैं, सारी दुनिया के अंदर खुदा जो विवाह है तेरे बेटे यीशु के खून के बायस खुदा सारी विवाह खुदा के खुदा खत्म हो, और अजीम आसमानी खुदा तेरे बेटियां और बेटे और सारी दुनिया खुदा के खुदा नॉर्मल जिंदगी गुजारे, और अजीम आसमानी बाप तेरे कदूस नाम को जलाल दे। हम दुर्खास्त करते हैं, हम ईमान रखते हैं बल्कि इस बात पर जब सारी दुनिया एक यकसा ईमान में होकर खुदा तेरे बेटे यीशु को कबूल करेगी, दुनिया के अंदर कोई विवाह नहीं आएगी। साउथ पंजाब से आसमानी खुदा के खुदा इसके घर के लिए, इसके घराने के लिए, सारी कलीसिया के लिए हम बरकत और सलामती की दुआ यीशु मसीह के नाम में खुदा के खुदा मांगते हैं, और अपने बंदा की खिदमत को और बढ़ा, और हर तरह की नापाकूतों पर तेरा बंदा गालिब आता रहे, और अजीम आसमानी खुदा के खुदा बहुत सारी रूहों को जीत कर खुदा के कदमों में लेकर आए, और आसमानी बाप तेरे कदूस नाम को जलाल मिले। आसमानी खुदा हम अपने वतन अजीज पाकिस्तान के लिए शुक्रगुजारी करते हैं जिसके अंदर आपने हमें खड़ा किया है, हम खुदा तेरे हुजूर झुक सके और बहुत सारी रूहों को जीते, और आसमानी खुदा के खुदा तेरी बादशाही के लिए, और खुदा के खुदा तेरी बेटियों बेटों को तैयार कर सके। आसमानी खुदावंद हम सारी एज टीम के लिए खुदा तेरी पाक हुजूरी के अंदर झुकते हैं, और एक एक जिंदगी के लिए खुदा तुझसे बरकत और सलामती की दुआ मांगते हैं। तेरा बाबरू बड़ी कसरत के साथ ऐसे टीवी को और उसकी सारी टीम को, और बेखसूस खुदा पास्टर अनवर फजल को खुदा सारी दुनिया के अंदर इस्तेमाल करे, और अजीम खुदा तेरे कदूस नाम को जलाल मिले। आसमानी बाप आज तेरी पाक हुजूरी के अंदर हमारा झुकना, यकसा ईमान में इन दरखास्तों को तेरी हुजूरी के अंदर रखना, खुदा बाप तेरी पाक हुजूरी के अंदर मकबूल नजर हो। हम ईमान रखते हैं जो कुछ मांगा है अपनी जिंदगी के अंदर पाते हैं, मसीह खुदावंद के वसीला से खुदावंदों के खुदा ये दुआ मांगते हैं। आमीन आमीन। अंडर साहब बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने दुआ में रहनुमाई की, और जितने लोग देख रहे हैं आप अपनी शख्सी गवाही जो है वो इनके साथ शेयर करें, और आप बताएं कि कैसे आप खुदा में कन्वर्ट हुए, कैसे खुदा ने आपको छुआ और आपकी ज़िंदगी में मुआज़ात हुए। जी बस मैं आसमानी बाप का शुक्रिया अदा करना कि आज थोड़ी बदौलत खुदा के फजल के साथ बहुत सारे मेरे अजीज़ बहन भाई क्रिश्चियन मुझे देख रहे हैं, और मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने सन 2007 में यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं आर्मी के अंदर सर्विस करता था, और उसके बाद जन्म शर्फ के साथ मैंने बहुत सारा अरसा गुजारा, और 18 साल तक ये जन्म शर्फ के साथ मैं आर्मी में रहा, और खुदावंद के फजल के साथ ऐसा मुमकिन हुआ कि सन 2004 के अंदर मैं कौमी मुत्तहिदा के अंदर चला गया। 2007 के अंदर मैंने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया, और खुदावंद को जाना, यीशु मसीह की कुर्बत के अंदर मैं आया, और फिर सन 2007 के अंदर यीशु को कबूल करने के बाद फिर मैं बरगश्ता हुआ। फिर सन 2008 के अंदर वापस आकर मैं यीशु मसीह के कदमों में झुक गया और खुदावंद के साथ साथ चलना शुरू हुआ। फिर सन 2009 के अंदर मैं रूहुल कुद्स से ममूर हुआ। इस बात के लिए मैं खुदा बाप का शुक्रिया अदा करता हूँ। और फिर सन 2011 के अंदर मुझे एल्डर की खिदमत दी गई, इसके लिए भी खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज सन 2011 से लेकर आज तक मैं खुदावंद के साथ साथ चलता हूँ, और खुदा मुझे अपने चर्च के अंदर और जगह जगह पासा के साथ मिलकर हम खिदमत करते हैं, और खुदावंद के जलाल के लिए हम इस्तेमाल करता है आसमानी बाप। इस बात के लिए हम बुजुर्ग खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं, और हम ईमान रखते हैं कि खुदा का फजल हमारे साथ है, और खुदा के फजल के साथ हम जब तक इस ज़मीन पर जिएंगे खुदा के साथ चलेंगे, और हर तरह की नबाकूतों पर गालिब आएंगे, और अजीम खुदा के नाम को जलाल देते रहेंगे। खुदा ने हमें खड़ा इसलिए किया है कि हम रूहों की निजात के लिए काम करें, और कलीसिया को बिलखसूस खुदावंद की खुदा की पाक हुजूरी के अंदर लेकर आते रहें, और खुदावंद के फजल के साथ उनको खुदा की कुर्बत के अंदर लेकर आए। इस बात के लिए खुदा की शुक्रगुजारी जी, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। बहुत खूबसूरत टेस्टिमनी आपने सुनी, और खुदावंद ने जब इनको छुआ और खुदावंद ने इनकी ज़िंदगी में काम किया, और ख़ास बात इन्होंने जो आज की है हमसे
میرے عزیزوں وہ یہ ہے کہ ہم اس جہان میں خداوند کا کام کرنے کے لیے ہیں، اور ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی سے مشکلات پریشانیاں جاتی رہیں اور ہم ابلیس پر غلبہ حاصل کریں، تو انہوں نے بتایا کہ ہمیں خداوند کے ساتھ چلنا ہے، ہمیں وفاداری کے ساتھ خداوند کے ساتھ چلنا ہے، اور پھر ہمیں خداوند کا کام کرنا ہے۔ بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے وقت نکالا اور ہمارے ساتھ یہ پروگرام کیا اور خوبصورت ٹیسٹامنی آپ نے شیئر کی۔ پریز دی لارڈ، ہاللویہ۔ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی۔ بھائی صاحب اپنی ٹیسٹامنی شیئر کریں کہ کیسے خدا نے آپ کو چھوا اور خدا نے آپ کی زندگی میں کام کیا اور آپ خداوند میں کنورٹ ہوئے۔ اور میں ذاتی طور پر بھائی کو جانتا ہوں، اور انہوں نے اپنی خدمت کا آغاز جو ہے وہ میری پھپھو ایک رہتی ہیں سیالکوٹ میں، ان کا گاؤں ہے، وہاں سے منڈیا والا، وہاں سے انہوں نے خدمت کا آغاز کیا۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور وہاں پر میری ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اور پھر یہ ادھر آتے رہتے ہیں خدمت پر، اور پھر انہوں نے ہمارے ساتھ یہ پروگرام ہم نے بنایا تاکہ ہم خدا کے کلام کی باتوں کو آپ کے ساتھ بانٹ سکیں۔ جی بھائی صاحب آپ ویورز کو بتائیں اپنی ٹیسٹمنی۔ پریز دی لارڈ۔ خدا یسوع مسیح کے بابرکت اور قدوس نام کے وسیلہ سے تمام ناظرین کو پاسٹر وی کی طرف سے بہت بہت سلام۔ تو میری ٹیسٹمنی کچھ یوں ہے کہ میں نے 2003 میں خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا، اور 2003 22 جون کو، اور پھر جب خدا ان کے ساتھ چلتا رہا تو 3 دن کے بعد خدا نے مجھے روح القدس کا بپتسمہ غیر زبانوں میں دیا، اور میں غیر زبانوں میں روح القدس میں معمور ہو کر دعا کرتا رہا، اور خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ میرا تعلق میرا آبائی گاؤں سیالکوٹ بڈال ہے، لیکن عرصہ 5 سال سے میں تحصیل پسرور کے ایک خوبصورت گاؤں ادفتہ میں بطور پاسبان خدمت سر انجام دے رہا ہوں، اور 2003 سے لے کر کے آج تک میں روحوں کی نجات کے لیے کام کر رہا ہوں۔ اس میں بہت ساری کلیسیوں کو قائم کیا، کلیسیائیں قائم کی گئی، نوجوان یوتھ قائم کی گئی، اور خدا کا شکر ہے کہ چرچ بلڈنگز ہم نے قائم کی۔ یہ خدا کا فضل ہے، ہم تو مٹی کے برتن ہیں، جو کچھ بھی ہے سارا جلال یسوع کے لیے ہے۔ ہاللویہ۔ سو خدا کا شکر ہے کہ 2003 سے لے کر کے آج تک میں خدا کے کاموں میں مصروف ہوں، اور آسمان کی بادشاہی کی وسعت کے لیے، انجیل کی وسعت کے لیے کام کر رہا ہوں، تاکہ یسوع مسیح کی گواہی قائم ہو سکے۔ پریز گاڈ۔ جی ناظرین، آپ نے سنا کہ 2003 میں خداوند نے اپنے بندے کو چنا، اور پریز گاڈ 3 دن کے بعد پھر خدا نے ان کی زندگی میں معجزہ کیا، اور خداوند کا پاک روح ان کو ملا، اور ان کی زندگی میں خداوند نے کام کیا، اور بکثرت خداوند ان کو اس ایریا میں استعمال کرتے ہیں، اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور یہ چرچ بلڈنگ پر خاص کام کرتے ہیں۔ انہوں نے بہت ساری کلیسیائیں بنائی ہیں، اور لوگوں کو انہوں نے تیار کیا ہے، اور خداوند کے جلال کے لیے یہ مل کر کام کر رہے ہیں، اور خداوند آپ کو اور برکت دے جی، اور کثرت کے ساتھ استعمال کرے۔ تو آج کیا میسج آپ ویورز کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ جی، کلام خدا کی خدمت سے پہلے میں شکر گزار ہوں پاکستان کے اس بہت بڑے چینل ایز ٹیلی ویژن کے لیے۔ جی، تو ضرور ہم خدا کے کلام سے اپنی ہدایت و رہنمائی کے لیے ہم پہلا تموتھیوس کے نام لکھا گیا یہ خط ہے، پہلا تموتھیوس، اور اس کا 2 باب، اور ہم اس کی 9 آیت دیکھیں گے، اور کتاب مقدس میں سے آج ہم سیکھیں گے۔ لکھا ہے خدا کے زندہ اور معتبر کلام کے اندر، پہلا تموتھیوس 2 باب کی 9 آیت، اسی طرح عورتیں حیادار لباس سے شرم اور پرہیزگاری کے ساتھ اپنے آپ کو سنوارے، نہ کہ بال گوندنے اور سونے اور موتیوں اور قیمتی پوشاک سے۔ کتاب مقدس کا پڑھا، سنا، سمجھا، قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ہے۔ آمین۔ تو مسیح میں میرے عزیزو، ہم نے کتاب مقدس میں سے سنا، اور ہم نے بائبل مقدس کو سننے کے بعد میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج جو میرا ٹاپک ہوگا مختصر وقت میں، وہ لباس کے تعلق سے ہوگا، کہ مسیحی
लोगों का या मसीही बेटियों का या मसीही बेटों का लिबास किस तरह का होना चाहिए। जब आज हम निगाह करते हैं लिबास पर, तो आज ना बेटियों का लिबास अकॉर्डिंग टू बाइबल है और ना बेटों का लिबास अकॉर्डिंग टू बाइबल है, बाइबल मुकद्दस के मुताबिक है। लिबास जो है बाइबल मुकद्दस ये मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और ज़िंदगी की तमाम बातें इसके अंदर पाई जाती है, हमने किस तरह गुजारनी है। मैं एक मिसाल यहाँ पर देना चाहता हूँ। आप कोई भी चीज़ अगर नई लेकर आते हैं, डिब्बा पैक, पेन पैक लेकर आते हैं, उसके साथ एक किताबचा होता है, उस किताबचे पर उसकी सारी डिटेल लिखी होती है। इसी तरह जब इंसान रूह ज़मीन पर पैदा हुआ है तो इंसान के लिए भी एक किताब है जिस पर हदायत लिखी है कि इंसान को किस तरह चलना है, और वो किताब मुकद्दस है, वो खुदा का कलाम है। ये ला सानी कलाम, ये ला रेब कलाम, ये ला खता कलाम, ये जिंदगियों को बदलने वाला कलाम, और ये अब तक आसमान पर कायम रहने वाला कलाम। क्योंकि बाइबल के अंदर लिखा है घास सूख जाती है, फूल कुमला जाता है, लेकिन हमारे खुदा का कलाम अब तक आसमान पर कायम रहेगा। मसीह में मेरे अजीजों, आज हम अपने घरों पर निगाह करते हैं कि हमारी बेटियां, हमारे बेटे जो हैं उनके लिबास हयादार नहीं है। यहाँ पर हमने जो पढ़ा है, मैं नवी आयत फिर पढ़ूंगा। अगर आपके पास आपकी बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जो पढ़े लिखे हैं, मेरी गुजारिश है कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस अपने हाथों में लीजिएगा और मेरे साथ फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ आपकी मदद के लिए, रहनुमाई के लिए। पहला तिमोथियुस दूसरे बाब की नवी आयत। अगर आपके पास स्मार्ट मोबाइल है तो आप दूसरे इसमें जो है बहुत सारे ऐप रखते हैं, मेरी गुजारिश है कि आप बाइबल मुकद्दस का ऐप भी अपने ज़रूर मोबाइल में रखें और दूसरे नाजायज़ जो किसी किस्म के वो ऐप है उनको ख़त्म करें, क्योंकि खुदा हमें बे ऐप देखना चाहता है। हालेलुया। सो लिखा है, तवज्जो फरमाइएगा, इसी तरह औरतें हयादार लिबास पहने, औरतें हयादार लिबास पहने। यहाँ पर जो लफ्ज़ औरतें हयादार लिबास पहने, ये सिर्फ भाई ना समझे कि औरतों को कहा गया है। जब हम ओरिजिनली इसकी लैंग्वेज में इस लफ्ज़ को पढ़ते हैं तो याद रखिए वहाँ पर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो लफ्ज़ यूनानी का लफ्ज़ जो है उसका मानी सिर्फ ये नहीं होता कि जिसे बहनों को कहा जाता है, उसका मतलब है कि भाई भी और बहनें दोनों हयादार लिबास पहने। और बहुत ज़रूरी है कि आज मसीह बेटियों का और मसीह बेटों का लिबास हयादार होना चाहिए। आपने देखा होगा, आप बाजार में चले जाएं, आप चर्च में चले जाएं, आप क्रूस में चले जाएं, आप कन्वेंशन में चले जाएं, आप जहां पर भी चले जाएं, आप देखते हैं कि हमारी बेटियों और हमारे बेटों के लिबास जो हैं वो हयादार नहीं। मैं माफ़ी के साथ कहना चाहता हूं कि आज लोग हयादार लिबास उतार के वो हवादार लिबास पहन रहे हैं और वो कॉपी कर रहे हैं मूवीज से, वो कॉपी कर रहे हैं ड्रामों से और उनकी तरह चलना चाहती है। लेकिन मुकाशफा की किताब इस बात का दावा करती है कि झूठी बात का हर एक घड़ने वाला और पसंद करने वाला आसमान की बादशाह से बाहरेगा। मसीह में मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर हम टेलीविज़न से या हम ड्रामों से या अगर किसी मूवी से ड्रेस देखकर वो पहनते हैं तो ये गुनाह है, ये गलत है। हमारे लिबास हयादार लिबास होना चाहिए और लिबास हयादार का मतलब ये है कि हमारा जिस्म जो है वो मुनासिब तौर पर जो है वो नजर आना चाहिए, गैर मुनासिब नजर नहीं आना चाहिए। और यहाँ पर लिखा है कि औरतों के लिए ज़रूरी है कि वो हयादार लिबास पहने। हयादार लिबास से शर्म और परहेजगारी, आज कोई परहेजगारी नहीं है। पहले एक वक्त हुआ करता था कि जब कोई बड़ा किसी औरत के सामने जाता तो वो अपनी ओढ़नी, अपने दुपट्टे के साथ अपना चेहरा छुपा लेती थी और ये इज्जत थी, ये इज्जत का एक सबूत था कि हम इनकी इज्जत कर रहे हैं। लेकिन आज ये नहीं हो रहा। मेरी दुआ है कि ये कल्चर दोबारा आ जाए ताकि हवादार लिबास से हयादार लिबास हो जाए। हमने देखा और हम अपने घरों में भी देखते हैं कि हमारे लिबास दुरुस्त नहीं। बेटियों की मैं बात करूं तो बेटियों के भी लिबास दुरुस्त नहीं है। हम जाते इबादत में हैं, जाते हम कन्वेंशन में हैं, जाते हम चर्च के अंदर हैं, लेकिन हमारे लिबास हयादार नहीं होते। याद रखिए बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि औरत जो है वो अपने शौहर के लिए श्रृंगार करे। दोबारा समाप्त फरमाइएगा, औरत जो है वो अपने शौहर के लिए श्रृंगार करे, अपने शौहर के लिए वो खूबसूरत बने। और अगर औरतें
آج کی عورتیں، آج کی بیٹیاں، میری تمام بیٹیاں ہیں، میری بہنیں ہیں، میری بیٹیاں بھی اس میسج کو سن رہی ہیں، میری بہنیں بھی اس میسج کو سن رہی ہیں، وہ بھی جو میرے گھرانے سے بیٹیاں تعلق رکھ رہی ہیں. میں صرف ایک دو کی بات نہیں کر رہا، میں تمام بیٹیوں کی بات کر رہا ہوں کہ خدا را بیٹیوں کا لباس حیادار ہونا چاہیے. اور آج کل لباس کے تعلق سے میں نے دیکھا کہ لوگوں کے لباس، انہوں نے جینز پہنی ہوتی ہے، پینٹیں پہنی ہوتی ہیں اور کٹس لگے ہوتے ہیں. یہ کیا حیادار لباس ہے؟ اس لیے میں بار بار اس کو ہوادار لباس کہہ رہا ہوں، کیونکہ یہ لباس آج کے درست لباس نہیں ہے. بائبل مقدس کے اندر کس طرح کا لباس کا ذکر کیا گیا ہے؟ یہ استثنا کی کتاب، اس کا 22واں باب اور اس کی 5ویں آیت. عورت مرد کا لباس نہ پہنے اور نہ مرد عورت کی پوشاک پہنے، کیونکہ جو ایسے کام کرتا ہے وہ خداوند تیرے خدا کے نزدیک مکروہ ہے. کہ وہ تیرے خدا کے نزدیک مکروہ ہے. مکروہ کے جو معنی ہے وہ ہے ناپسند کرنا، وہ ہے بدنما، وہ ہے ناجائز چیز، وہ ہے جو ناگوار چیز ہو. اور یہاں پر لکھا ہے کہ یہ مکروہ ہے، یہ ناجائز ہے، یہ بدنما ہے. اس لیے یہ کہا گیا ہے کہ بیٹیاں، بہنیں، عورتیں جو ہیں وہ عورتوں کا لباس پہنے اور جو مرد ہیں وہ مردوں کا لباس پہنے. آج ہم نے فیشن کی دنیا میں یہ دیکھا ہے کہ عورتوں نے اپنے کان چھدوانا بند کر دیا ہے، کم کر دیا ہے. جیسا کہ مسیح میرے عزیزو ہم سن چکے ہیں بائبل مقدس میں سے، اور میں یہ بات کر رہا تھا کہ ضروری ہے کہ مرد عورت کا لباس نہ پہنے اور عورت مرد کا لباس نہ پہنے. یہ خدا کے حضور میں مکروہ ہے، یہ ناجائز ہے. اس لیے ضروری ہے کہ جو جائز ہے ہم وہ کریں. بائبل ہمیں سکھاتی ہے، بائبل ہمیں بتاتی ہے، بائبل مقدس ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اس لیے خدا کا خادم، خدا کا بندہ زبور میں اس کہتا ہے تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے. ہم لوگوں کو دکھائیں، ہم لوگوں کے لیے آئیڈل بن جائیں، ہم لوگوں کو سکھائیں، لوگ ہم سے سیکھیں کہ خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے. یہ خدا کے لوگ ہیں اور یہ خدا کے کلام کے مطابق چلتے ہیں، زندگی بسر کرتے ہیں. بائبل مقدس جو خدا کا لاریب کلام ہے، جو لاسانی کلام ہے، جو زندگی کی راہ ہے، یہ ہمیں سچائی کی تعلیم دیتا ہے، یہ جینے کا طریقہ دیتا ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ دیتا ہے. آئیں کسی پاسٹر پر یا آئیں کسی مشن پر، آئیں کسی اور شخصیت پر نگاہ نہ کریں، بلکہ ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں. گاڈ بلیس یو آل. میں آخر پر یہاں پر خدا کے عظیم خادم کی یہ جو بڑی کوشش ہے اس خوبصورت ٹیلی ویژن کو لانچ کرنے کے لیے اور چلانے کے لیے، یہاں پر میں ان کے لیے ایک آیت ضرور پڑھنا چاہتا ہوں. یہاں پر ہم دانیل کا صحیفہ، دانیل کی کتاب اس کا 12واں باب، اور ہم اس کی 3ری آیت پڑھیں گے. لکھا ہے اور اہل دانش نور فلک کی مانند چمکیں گے اور جن کی کوششوں سے بتھیرے صادق ہو گے، ستاروں کی مانند عبدالآباد روشن ہوں گے. ہاللیلویہ. میرا ایمان ہے ہم جب آئزک ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم شرابی تھے، ہم نے آئزک ٹیلی ویژن کو دیکھا، ہم نے خدا کے خادم پاسٹر فضل کا پیغام سنا، میسج سنا، اور خادموں کا میسج سنا، اور ہم نے شراب کو چھوڑ دیا ہے. اور پھر جادوگر جو ہیں وہ اپنا جادو چھوڑ رہے ہیں اور وہ خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر رہے ہیں. اور یہاں پر لکھا ہے کہ جن کی کوششوں سے، یہ خدا کے خادم کی کوشش تھی کہ وہ گھر گھر میں انجیل سنائے. اور آج آپ سب جان چکے ہیں، ہم سب جان چکے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنے خادم کی رویا کو پورا کیا ہے. آج گھر گھر میں انجیل کی خدمت اس خوبصورت ٹیلی ویژن کے ذریعے سے ہو رہی ہے. آئیں اس ٹیلی ویژن کے لیے دعا کریں اور خدا کے خادم کے لیے دعا کریں کہ خدا ان کو اور برکت دے اور ترقی دے، تاکہ یہ دنیا کی انتہا تک خدا ان کی گواہی دے سکے. گاڈ بلیس یو آل. پریز گاڈ. ہاللیلویہ. خدا ان کی تعریف ہو. جی ناظرین، آپ نے خوبصورت باتیں خدا کے خادم سے سنی اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں حیادار لباس کو پہننا ہے، وہ لباس پہننا ہے جو خدا کے کلام کے مطابق ہے. اور بہت خوبصورت بات انہوں نے پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے کی.
اور خداوند کا خادم جو ہے وہ آپ سب جانتے ہیں. بہت سارے لوگ بھائی صاحب مخالفت کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ مخالفت کرنے کی بجائے ہمیں مل کر دعا کرنی چاہیے, اور کلام کے مطابق ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ بھائی باہم مل کر خداوند کا کام کریں, اور ہمیں مل کر خداوند کے جلال میں بڑھنا چاہیے. بھائی رفیق ہیں, تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آئزک ٹی وی کی خدمت کے بارے میں؟ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آئزک ٹی وی کی وجہ سے کیا تبدیلی آپ دیکھتے ہیں, وہ بتائیے گا. السلام علیکم. آئزک ٹی وی کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے سب لوگوں کو سلام. اور خدا کا شکر ہے کہ آئزک ٹی وی کے وسیلہ سے بہت سارے لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا اور نجات اور زندگی کی راہیں بنائی. یہ خداوند کا شکر ہے, خداوند کے نام کی تعریف ہے کہ ہمارے پاکستان میں خدا کا بندہ پاسٹر انور فضل, جو اب اس وقت پوری دنیا میں بائبل مقدس کو, انجیل کو ہر ملک کے کونے کونے میں لے کے جا رہا ہے. ہم اس کے لیے خداوند یسوع مسیح کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند نے اپنے بندہ کو, اپنے سورما کو کھڑا کیا, اور خداوند کا شکر ہے کہ ہم سب جتنے بھی ہیں اس کلام کے وسیلہ سے ہم برکت پاتے ہیں. پریز گاڈ. ناظرین, آپ نے سنا, بہت خوبصورت باتیں بھائی نے کی ہیں. انہوں نے بتایا ہے کہ آئزک ٹی وی کی وجہ سے خداوند کا کلام لوگوں کے گھروں میں پہنچا ہے, اور لوگ جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کر آئے ہیں, اور ان کی زندگیاں بدل گئی ہیں, اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. بس اب آپ کلیسیاؤں میں کیا تبدیلی دیکھتے ہیں آئزک ٹی وی کے بارے میں؟ جی, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم جب کلیسیا میں دیکھتے ہیں تو کلیسیا کے بچے جو ہے وہ آئزک ٹیلی ویژن سے ہی گیت سیکھتے ہیں, اور سیکھ کر کے وہ پھر عبادات میں گاتے ہیں. اور یہ خدا کا شکر ہے آئزک ٹیلی ویژن کے لیے, خدا کے خادم پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے, اور اسی طرح پیاری بہن ندھا فضل کے لیے, انور فضل کے لیے, ان کی ساری ٹیم کے لیے. اور میں پاسٹر جی آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے ہمیں مدعو کیا تاکہ ہم اس خوبصورت چینل پر آ کر کے خدا کے کلام کی منادی کر سکے اور گواہی دے سکے. اور میں واضح طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئزک ٹیلی ویژن بارش کا وہ پہلا قطرہ ہے جس کے بعد برسات ہوئی ہے. تو وہ ضرور ہے. پاسٹر نے کہا کہ لوگ پاسٹر انور فضل کی آئزک ٹیلی ویژن کی مخالفت کرتے ہیں, تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی سچائی کی مخالفت کی جائے گی, سچائی اتنی بھی بڑھتی جائے گی, اور سچائی کبھی چھپتی نہیں ہے. سچائی کو اگر دبانے کی کوشش کی جائے تو سچائی کبھی بھی چھپ نہیں سکتی. جو سچائی ہے, لیکن میرے بند کیے کو کوئی کھول نہیں سکتا, اور میرے کھولے کو کوئی بند نہیں کر سکتا. ہم ایمان رکھتے ہیں, اور ہمارے ساتھ بہت سارے خدام, بہت ساری کلیسیا اس بات کا اقرار کرتی ہیں کہ جو آئزک ٹیلی ویژن خدا کے خادم نے اوپن کیا ہے, یہ اس نے نہیں بلکہ خدا نے کیا ہے. اور خدا کی بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے وقت نکالا اور ہمارے ساتھ یہ پروگرام کیا. خداوند آپ کو برکت دے اور کثرت کے ساتھ استعمال کریں. گاڈ بلیس یو. پریز گاڈ. ہاللویا. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. جی ناظرین, آج خوبصورت باتیں خدا کے خادم سے آپ نے سنی, اور بہت ساری ٹیسٹمنی بھی آپ نے سنی, اور آئزک ٹی وی کی خدمت کے بارے میں بھی آپ نے جانا. اور خاص طور پر ہم نے آج جانا ہے کہ ہمیں حیادار لباس جو ہے اس کو اپنانا ہے کلام کے مطابق. کلام ہمیں کہتا ہے کہ ہمیں حیادار لباس کو پہننا ہے. اور میرے عزیزو, آپ کی جتنی بھی مخالفت ہو آپ کو پریشان نہ ہوں, بلکہ خداوند وہ وقت آ جاتا ہے جب مخالفت ہوتی ہے کہ خدا آپ کو سرفراز کر رہا ہوتا ہے, اور خدا آپ کو سرفرازی دے گا. اور آپ کبھی بھی گھبرائیں نہیں, آپ خداوند میں بڑھتے جائیں, اور خداوند آپ کی زندگی میں معجزات کرے گا. اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ پاسٹر ندیم امروز کو. کیپ واچنگ آئزک ٹی وی. گاڈ بلیس آئزک ٹی وی. گاڈ بلیس پاکستان.